अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, स्टूडियो वन की एक नई वीडियो में आप सबको खुशामदीद। पाकिस्तान के इलाके आज़ाद कश्मीर की वादी नीलम में क्लाउड ब्रस्ट यानी बादल फटने के वाक़े के बाद आने वाले सैलाबी रेले के नतीजे में 22 अफराद बह निकले हैं। इन अफराद की तलाश का अमल जारी और सारी है, जबकि मुतासरा इलाकों में इमदादी कार्रवाइयाँ भी शुरू कर दी गई हैं। मुकामी मीडिया के मुताबिक क्लाउड ब्रस्ट का ये वाक़या वादी नीलम के गांव लैसवा में इतवार और पीर की दरमियानी शब पेश आया था। इसके बाद आने वाला सैलाबी रेला अपनी राह में आने वाली हर चीज को बहा कर ले गया था। ये मुतासरा इलाका आज़ाद कश्मीर के दारुल हुकूमत मुजफ्फराबाद से तकरीबन 60 किलोमीटर, जबकि शाहराए नीलम से कई घंटे की पैदल मुसाफत पर वाक़या है। आज़ाद कश्मीर में कुदरती आफात से निमटने के इदारे स्टेट डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी के मुताबिक लैसवा नाले में बह जाने वाले अफराद की तलाश का अमल जारी और सारी है। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक कर दें, साथ बने बेल के आइकन को भी प्रेस कर दें और ऑल नोटिफिकेशंस को भी ऑन कर दें। SDMA के असिस्टेंट डायरेक्टर सैयद शाहिद अकबर के मुताबिक लैसवा में आने वाले फ्लैश फ्लड में जो 22 अफराद बह गए थे, उनमें से 11 का ताल्लुक तबलीगी जमात से बताया जा रहा है। ये तबलीगी जमात के अरकान एक मुकामी मस्जिद में मुकीम थे। लापता होने वाले दीगर अफराद में 9 मुकामी जबकि 2 फ्रंटियर वर्क्स ऑर्गेनाइजेशन के मुलाजिम बताए जाते हैं। आज़ाद कश्मीर की हुकूमत ने फ्लैश फ्लड में बह जाने वाले तबलीगी जमात के अरकान के लवाहिकीन को सरकारी मेहमान करार देते हुए उन्हें तमाम तर सहूलियात फराहम करने का ऐलान किया है। उनके मुताबिक इमदादी कार्रवाइयों में स्टेट डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी, पाकिस्तान फौज, रेस्क्यू 112, महकमा सेहत, मुकामी इंतजामिया और सिविल सोसाइटी के अफराद शामिल हैं। इसके अलावा हुक्काम के मुताबिक गुज़िश्ता रोज मुजफ्फराबाद और इसके नवा में भी 5 अफराद दरियाए नीलम में बह गए। दरिया में बह जाने वाले 3 अफराद की मैयतें निकाल ली गई हैं। हुक्काम के मुताबिक इनमें से बेशतर अफराद लैसवा नाले में बह कर आने वाली लकड़ियां पकड़ रहे थे। ये लकड़ियां नीलम जहलम पन बिजली के मंसूबे के लिए बनाए जाने वाले नौसेरी डैम में जमा थीं और तोयानी के बाइस दरिया में बह गई थीं। स्टेट डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी के मुताबिक सैलाबी रेले से लगभग 135 मकानात को मुकम्मल या जुज़वी नुकसान पहुंचा है। इनमें 3 मसाजिद भी शामिल हैं। हुक्काम के मुताबिक फ्लैश फ्लड से 6 पनचक्कियां भी मुकम्मल तौर पर तबाह हो चुकी हैं। इसके अलावा 6 गाड़ियां और 10 मोटरसाइकिल्स इस सैलाबी रेले में बह चुके हैं। इन गाड़ियों में से 2 गाड़ियां इलाके में आने वाले सयाहों की थीं। इसके अलावा हुक्काम ने यह भी बताया है कि सैलाबी रेले से जोरा बाजार मुकम्मल तबाह, जबकि बुनियादी सेहत के 2 मराकज भी मुतासिर हुए हैं। लेसवा गांव से ताल्लुक रखने वाले नौजवान शेख उमर का कहना यह था कि जिस इलाके में सैलाब आया वहां 6 से ज्यादा गांव हैं, जिनकी आबादी लगभग 12,000 नफूस पर मुश्तमिल है। मुकामी अफराद की एक बड़ी तादाद इमदादी कार्रवाइयों में मुकम्मल तौर पर शरीक है। इन इमदादी कार्रवाइयों का सबसे पहला फोकस गुमशुदा अफराद की तलाश है। मुतासरा खानदानों को महफूज मुकामात पर मुंतकिल करने के लिए काम तेजी से जारी है, लेकिन इस सिलसिले में सबसे बड़ा मसला ये है कि मवस्सलाती निज़ाम बुरी तरह से मुतासिर हुआ है। इसके नतीजे में यहाँ के लोगों को और इमदादी कार्रवाइयाँ करने वाली पार्टीज को शदीद मुश्किलात का सामना है। अब मैं आपको बताता हूँ कि क्लाउड ब्रस्ट होता क्या है। क्लाउड ब्रस्ट या बादल फटने का मतलब किसी मखसूस इलाके में अचानक बहुत कम वक्त में गरज चमक के साथ बहुत ज्यादा और मूसलाधार बारिश का होना है। इस बारिश की वजह से सैलाबी सूरत हाल पैदा हो जाती है। क्लाउड ब्रस्ट या बादल फटने का वाकया उस वक्त पेश आता है जब जमीन या फिजा में मौजूद बादलों के नीचे से गर्म हवा की लहर ऊपर की जानिब उठती है और बादल में मौजूद बारिश के कतरों को साथ ले जाती है। इस अमल के बाद आम तरीके से बारिश नहीं होती और नतीजे में बादलों में बुखारात के पानी बनने का अमल बहुत तेज हो जाता है। उसकी वजह यह है कि बारिश के नए कतरे बनते हैं और पुराने कतरे अब ड्राफ्ट की वजह से वापस बादलों में धकेल दिए जाते हैं। इसका नतीजा तूफानी बारिश की सूरत में निकलता है, क्योंकि बादल इतने पानी का बोझ नहीं सहार पाते। क्लाउड ब्रस्ट के वाकयात माजी में पाकिस्तान, इंडिया और आज़ाद कश्मीर के पहाड़ी इलाकों में पेश आते रहे हैं। यहाँ कम ऊंचाई वाले मानसून बादल ऊंचे पहाड़ों से टकरा कर रुक जाते हैं और फौरन से बरस पड़ते हैं।
موسموں میں یہ عجیب و غریب قسم کا تغیر گلوبل وارمنگ کی وجہ سے پیش آنا شروع ہو چکا ہے۔ اگر ایک طرف کلاؤڈ برسٹ ہے تو دوسری طرف گلیشیئر لیک آؤٹ برسٹ بھی ہے۔ یہ دونوں قدرتی عمل اپنی اپنی جگہ پر انتہائی خطرناک ہیں۔ ابھی ہم نے وادی نیلم میں کلاؤڈ برسٹ کی تباہ کاری دیکھی ہے، جبکہ اس سے پہلے چترال میں ہم نے گلیشیئر لیک آؤٹ برسٹ نے کیا کیا وہ بھی دیکھا۔ گلیشیئر لیک آؤٹ برسٹ کا مطلب ہے کسی گلیشیئر پر بنی جھیل کا پھٹنا۔ جب بھی گلیشیئرز پر بنی جھیل پھٹتی ہے تو اس سے کئی ملین کیوبک فٹ پانی اور ملبہ انتہائی تیزی سے نشیبی علاقوں کی جانب بہہ نکلتا ہے اور اس کے بعد یہ سیلاب کی شکل اختیار کر لیتا ہے۔ اقوام متحدہ کے ادارے UNDP کے ایک سروے کے مطابق ہندو کش، ہمالیہ اور قراقرم کے پہاڑی سلسلوں میں 3000 سے زائد گلیشیئر جھیلوں کی نشاندہی ہوئی ہے۔ ان میں سے 33 کو انتہائی خطرناک قرار دیا جا چکا ہے۔ اس سروے کے مطابق اس صورتحال سے گلگت بلتستان اور خیبر پختونخوا میں بسنے والے 70 لاکھ سے زائد افراد متاثر ہو سکتے ہیں۔ ماہرین کے مطابق یہ اعداد و شمار چند سال پرانے ہیں اور اب ان میں اضافہ بھی ممکن ہے۔ ماہرین کے مطابق سن 1981 سے سن 2010 تک گلگت بلتستان اور پاکستان کے ان علاقوں میں جہاں پر گلیشیئرز واقع ہیں، درجہ حرارت سن 1961 سے سن 1990 تک کے مقابلے میں 1.2 اوسط ڈگری تک بڑھ چکا ہے۔ یہ اعداد و شمار یہ ثابت کر رہے ہیں کہ ہمارے گلیشیئرز موسمیاتی تبدیلی کا شکار ہو کر گلیشیئر جھیلوں کی شکل اختیار کر رہے ہیں۔ چترال میں ہونے والے حالیہ واقعے سے قبل سن 2015 میں چترال اور ہنزا میں گلیشیئر جھیلوں کے پھٹنے سے سیلابی صورتحال پیدا ہو چکی ہے۔ ماہرین مغربی ہمالیہ کی قراقرم رینج میں 20,000 اسکوائر کلومیٹر کے رقبے پر پھیلے ہوئے برفانی تودوں پر بھی تحقیق کر رہے ہیں۔ یہ برفانی تودے چین، پاکستان اور بھارت کے حصوں پر مشتمل ہیں۔ سائنسدانوں کے مطابق گلوبل وارمنگ کے باعث عالمی درجہ حرارت میں اضافہ ہو رہا ہے۔ اس سے سمندر کی سطح میں اضافہ ہو رہا ہے اور سیلابی صورتحال پیدا ہو رہی ہے۔ گزشتہ 100 سال کے دوران دنیا کے درجہ حرارت میں 0.6 درجے سینٹی گریڈ کا اضافہ ہو چکا ہے۔ اگر ماحول خراب کرنے کی سرگرمیاں اسی طرح جاری رہیں تو رواں صدی کے اختتام تک 6 ڈگری سینٹی گریڈ اضافے کی پیشن گوئی کی جا چکی ہے۔ اس سے نہ صرف دنیا کا نقشہ بدل جائے گا بلکہ انسانی زندگی بھی داؤ پر لگ جائے گی۔ زہریلی گیس فضا میں آکسیجن کی مقدار کم کر دے گی، جس کے نتیجے میں لوگ بڑے پیمانے پر دماغی اور نفسیاتی امراض کا شکار ہو جائیں گے۔ خطرناک بیماریوں سے بہت ہی کم لوگ بچ سکیں گے۔ اس وقت جنگوں سے زیادہ انسان کو درجہ حرارت میں اضافے سے خطرہ ہوگا۔ ماہرین موسمیات کے مطابق 25 برس قبل پاکستان میں موسم گرما لگ بھگ 150 دنوں کا ہوا کرتا تھا، لیکن موسمیاتی تبدیلیوں کے باعث گرمیوں کی مدت بڑھ کر 185 دنوں تک جا پہنچی ہے۔ اسی طرح سردیوں کا موسم 110 دن سے سکڑ کر 80-85 دنوں تک محدود ہو گیا ہے۔ موسم بہار صرف 20 برس قبل 40 سے 50 دنوں کا ہوا کرتا تھا، لیکن اب یہ موسم 15 سے 20 دنوں کا ہو چکا ہے۔ اگر گرمیوں کا دورانیہ اسی رفتار سے بڑھتا رہا تو ایک عشرے کے بعد پاکستان میں موسم سرما اور موسم بہار ناپید ہو جائیں گے۔ اس سے زراعت، معیشت اور طرز زندگی پر گہرے اثرات مرتب ہوں گے۔ گلیشیئر پگھلنے سے ان کا سارا پانی سمندروں میں آ جائے گا۔ جو شہر سطح سمندر سے نیچے ہیں وہ ڈوب جائیں گے۔ اس فہرست میں کراچی کا نام بھی شامل ہے۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ 2050 تک کراچی کے مکمل طور پر ڈوبنے کا خدشہ اپنی جگہ پر موجود ہے۔ اس کی تازہ ترین مثال ٹھٹھا اور بدین کے کچھ ساحلی علاقوں پر دیکھی بھی جا سکتی ہے جو اب سمندر میں غرق ہو چکے ہیں۔ پاکستان دنیا کے ان 10 ممالک میں شامل ہے جو شدید موسمیاتی تبدیلیوں اور واقعات سے گزر رہا ہے۔ ان میں سیلاب، خشک سالی، طوفان، شدید بارشیں اور گرم درجہ حرارت شامل ہے۔ گلوبل وارمنگ کے ذمہ دار ہم انسان خود ہیں۔ ہم نے اپنی جانوں پر خود ظلم کیے ہیں۔ مختلف تجربات اور ترقی کی دوڑ میں ایک دوسرے سے آگے نکلنے کے لیے ہم نے اپنے ماحول کو بھی داؤ پر لگا دیا۔ اللہ تعالیٰ کی بنائی ہوئی اس خوبصورت دنیا کو ہم نے برباد کر دیا ہے۔
اللہ تعالی ہم سب کو ان آنے والی قدرتی آفات سے عبرت حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ دوستو کمنٹ سیکشن میں آمین لکھ کر اس دعائے خیر کا حصہ ضرور بنیں اور صدقہ جاریہ کمائیں۔ اس ویڈیو کو لائک اور اپنے واٹس ایپ، فیس بک، ٹویٹر اور دیگر سوشل میڈیا اکاؤنٹس پر شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ جزاک اللہ۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ دوستوں سے ایک بار پھر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔